वेलकम बैक नाज़रीन। पीका कानून भी लागू हो गया, इस पर बात करेंगे। रियाज साहब, पीका कानून के हवाले से यूरोपीय यूनियन के खुसूसी नुमाइंदे ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया है। क्या आप समझते हैं कि इससे हुकूमत पर दबाव बढ़ सकता है और क्या बैरूनी दबाव के तहत ये कानून ख़त्म होगा? मेरा ख्याल है कि हुकूमत को शायद थोड़ा बहुत इस पे वर्किंग कर लेती, थोड़ा सहाफ़ियों से, सहाफ़ती तंजीमों से बात कर लेती, तो देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि इस तरह के क़वानीन की ज़रूरत है। पूरी दुनिया में इस चीज़ पे सोचा जा रहा है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो प्रोपेगेंडा और जो फेक किस्म के थंबनेल्स बनाए जाते हैं, जो मसाला क्रिएट किया जाता है बहुत ज़्यादा, और किसी को मारा जाता है, किसी को जेल से अंदर किया जाता है, बाकी किसी को बाहर से जेल के अंदर डाला जाता है, और बेशुमार, ये सिर्फ पॉलिटिक्स में नहीं बल्कि हमारे यहाँ हमारी सोसाइटी में जिस जिस जो भी कम्युनिटी है, हर हवाले से उस सेक्शन में जो है वो बहुत ज़्यादा एग्ज़ैजरेशन होती है और लोगों की पर्सनल लाइफ भी डिस्टर्ब होती हैं। इसमें कोई शक नहीं, कानून होना चाहिए। बस एक सिर्फ मेरी ये राय है कि अगर इसमें सहाफ़ियों से, तंजीमों से मशवरा कर लिया जाता, उनको ऑन बोर्ड ले लिया जाता, तो चीज़ें बेहतर हो सकती थी। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ चूँकि हुकूमत की जो नीयत है, उन्होंने टारगेट करना है उन जर्नलिस्ट को। मेन स्ट्रीम मीडिया तो मोस्टली 99.99% उन्होंने एक किस्म का अपने कंट्रोल में ले लिया है कि वहाँ पे मैं आपको 4-5 मिसालें भी दे सकता हूँ, लेकिन शायद इस वक़्त ना दे सकूँ। वो भी किसी वजह से कि खबरें दी जाती हैं और उसको रोक लिया जाता है कि जी ये उसको टच करेगी, उसको टच करेगी। इश्तिहारात के मामलात हैं, उसकी नाराज़गी का मसला है। तो अनफॉर्चुनेटली मेन स्ट्रीम मीडिया तो मुकम्मल वो है। एक मीडियम था, वो था सोशल मीडिया या डिजिटल मीडिया, और मुझ जैसे बहुत से लोग जिनकी खबरें अगर किसी वजह से किसी प्लेटफॉर्म पे नहीं चलती तो हम सोशल मीडिया पे चलते थे। ट्विटर इन्होंने बैन कर दिया, उसके बावजूद सारी की सारी हुकूमत, उसकी वजारतें एक्स को या ट्विटर को इस्तेमाल करती हैं, वजीर आजम समेत, और बाकायदा तौर पे सारी चीजें होती हैं पाबंदी के बावजूद। और दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ आप ये कहते हैं, दूसरी तरफ आपने जो है ये एक सारा एक ऐसा माहौल क्रिएट किया हुआ है कि लोग सच बात भी ना कर सकें। और हम इस्लामाबाद वगैरह में, बड़े शहरों में रहने वाले लोग तो प्रिविलेज्ड हैं, हमें कुछ सपोर्ट भी मिल जाती है, हमें बैकिंग करने वाले लोग भी मिल जाते हैं। दूर दराज इलाकों में, देहात में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब वगैरह में, सिंध में ऐसे लोग हैं, व्लॉगर्स हैं जो बड़ी इंडिपेंडेंट और अच्छी रिपोर्टिंग कर रहे हैं। अब ये वो बेचारे सारे लोग इसके जद में आएंगे जो एसी डीसी के जुल्म और सितम की कहानियां सुनाते थे व्लॉग करके, वो सारे वो लोग इस जुल्म का निशाना बनेंगे। तो अब ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। हुकूमत को चाहिए था कि थोड़ा बहुत देख लेते। स्टेक होल्डर्स को इंटरनेशनल ऑन बोर्ड प्रेशर। लेना चाहिए था। मजहर साहब, आप क्या समझते हैं? सहाफ़ती तंजीमों ने फैसला किया है कि वो तहरीक भी चलाएंगे, PFUJ भी कल यौम सियाह मनाएगी। आपको लगता है कितने पुरुमीद हैं कि रिवर्स हो पाएगा? देखिए, मैं आज मुझे नेशनल प्रेस क्लब में बुलाया गया था और मेरे अकेले की गुफ्तगू रखी गई थी, तो मैंने वहां अर्ज किया कि देखिए, हम सब एक ऐसी बस्ती के वासी हैं कि वहां हुक्म आया है कि जब हम कहेंगे तुम खाना खाओगे, जब हम कहेंगे तुम पानी पियोगे, जब हम कहेंगे तुम नींद में जाओगे, जब हम कहेंगे तुम उठोगे। तो बस्ती वालों से तो पूछा ही नहीं गया कि भाई आपको भूख कब लगती है, आपको प्यास कब लगती है, आप कब नहाना चाहते हैं, आप कब ऑफिस जाना चाहते हैं। यही जुल्म है कि आप स्टेक होल्डर से पूछे बगैर एक एक्ट जो है उसको मंजूर कर दें। और फिर इस हुकूमत पे अगर बात करेंगे तो इनके तो लॉ मिनिस्टर को नहीं पता होता। वो कहते जी मेरे पास तो होने ही मसवदा आया है, मैंने तो पता ही नहीं इसे की लिखे है। तो ये हालत है इनकी, ये किसी और के कहने पे। और पीपल्स पार्टी की मुनाफकत कल इतनी बेनकाब हुई कि अंदर कुछ करते हैं, बाहर आके बड़े दावे आजादी इजहार के और पता नहीं किस किस के, और मुनाफकत ऐसी है कि साइन फरमाए जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि जब तक आप स्टेक होल्डर्स को नहीं पूछेंगे जिनसे मुतल्लिक कानून बन रहा है, तो भाई ऐसी कानून साजी के खिलाफ फिर एहतजाज होगा, एहतजाज भी भरपूर होगा और लोग अदालतों में भी जाएंगे कि स्टेक होल्डर्स को पूछा ही नहीं गया। ये कवानीन आइन के जो पहले 40 आर्टिकल हैं जो बुनियादी इंसानी हकूक के की जमानत देते हैं, ये तो उससे मतसादम है, ये तो अदालत में उड़ जाएगा ये के। ठीक है सलमान साहब, पीका कानून पर आपकी क्या राय है? जो बात कर रहे हैं मज़हर साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मेरा ख्याल है सस्टेन नहीं करेगा फॉर अ वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। ये कहीं ना कहीं चैलेंज होगा और उसके बाद उड़ा दिया जाएगा, और इस किस्म की चीज़ें जो है ना वो ज़्यादा देर सस्टेन कर नहीं सकती।
پریکٹیکل جو ہے نا وہ سلوشن نہیں ہے. پریکٹیکل سلوشن یہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ جو آپ کے جرنلسٹ ہیں, یہ کمیونٹی ہے, اس کی ایجوکیشن کے اوپر کام کرتے. یہاں پہ ایک چیز جو ہے آج ہائی لائٹ ہونے والی ہے, وہ جو ہماری صحافتی برادری ہے اس کا رد عمل ہے اس قانون کے اوپر, اور وہ بہت افسوسناک ہے. ایونچولی ڈیسائیڈ یہ ہوا ہے کہ بازو کے اوپر کالی پٹی باندھ کے جو ہے وہ احتجاج کیا جائے گا. کم آن, یہ اپنے ڈیمانڈز منوانے کا میرا خیال ہے لیسٹ طریقہ تھا پروٹیسٹ کرنے کا. آئی ریئلی فیل پرسنلی کہ جو ہماری صحافتی برادری ہے اس کو اس قسم کے جو معاملات ہیں ان میں زیادہ متحرک ہونا پڑے گا. اور جس طرح بات ہو رہی ہے کہ ان کی مشاورت should have been taken, اور اگر وہ نہیں لی گئی تو اس معاملے کو بھی ہائی لائٹ کیا جائے کہ بھائی ایک قانون آپ بنا رہے ہیں, ہم لوگوں سے ریلیٹڈ ہے, ہمارا اس سے ظاہر ہے لوگوں کی جو ہے وہ ذریعہ معاش ہے, اتنے سارے لوگ جو ہیں ان کا روزگار اس کے اوپر منحصر ہے. تو آپ جب اس قسم کے قوانین بنائیں گے تو اس کا کیا امپریشن جائے گا گلوبلی بھی, اور اس کا امپیکٹ جو لوکل ہماری اپنی اکانومی کے اوپر ہے وہ کیا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر جو ہمارے میڈیا چینلز کے جو مالکان ہیں ان کو بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ کس قسم کی ایڈیٹوریل پالیسی جو ہے اس کو آگے لے کے چلیں گے. اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ کمرشل آسپیکٹ آف اٹ. کہیں نہ کہیں تو کسی نہ کسی کو سچ کہنے کی, اس کی بات کرنے کی اجازت ہونی چاہیے, اور یہ سینسرشپ. عیسیٰ صاحب سے بھی ان کا اسی پہ پوائنٹ جانا چاہوں گی. عیسیٰ صاحب, پاکستان میں غیر اعلانیہ سینسرشپ پہلے ہی کافی بڑھ چکی تھی, اس پیکا قانون کے بعد اس میں مزید اضافہ نہیں ہوگا؟ ساتھ ہی سلمان صاحب کا بھی پوائنٹ ایڈ کیجیے گا کہ صحافتی تنظیمیں احتجاج کریں کالی پٹی باندھ کر, ویسا انہوں نے کہا کہ کم آن. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پھر وہ وزیر اعظم والی ایڈوائس پر جانا چاہیے؟ نہیں تو صحافی کیا کریں کہ 47 لے کر ایوانوں میں گھس جائیں؟ مطلب یہ ظاہر ہے کہ اپنا احتجاج ایک مہذب طریقہ, آپ کالی پٹی باندھیں گے, آپ لکھ کر بول کر اور ایک علامتی طور پر آپ جا کر کھڑے ہوں گے, احتجاج کریں گے, اپنی آواز پہنچائیں گے, آپ سینسٹائز کریں گے, آپ یہی کر سکتے ہیں نا. وی آر ناٹ لائک ٹرینڈ ٹو فائٹ. اپنا جا کے اب حکومت کے گریبان میں ہاتھ تو نہیں ڈال سکتے. یہی لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ یہ حکومت ہے, یہ حکومت میرا خیال ہے بہتر آرگنائزیشن اور بہتر مینجمنٹ سے اس کو زیادہ بہتر. ایگری کرتا ہوں. دیکھیں اصل چیز ہے کہ فیک نیوز مسئلہ ہے, فیک نیوز کو کاؤنٹر ہونا چاہیے. فیک نیوز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سب سے بہترین طریقہ ہے کہ سچ بولا جائے. اگر حکومت سچ بولے گی, سچ کے سامنے فیک نیوز نہیں ٹھہر سکتی. معاملہ یہ ہے کہ ہم پچھلے 3 سال سے, میں آپ کو مثال دے کے واضح کر دیتا ہوں, پچھلے 3 سال سے 100 ارب ڈالر آ رہا ہے, 75 ارب ڈالر آ رہا ہے, 25 ارب ڈالر فلاں ملک سے آ رہا ہے, اس میں 10 ارب ڈالر ہم واپس نہیں کریں گے. وزیر اعظم گئے تھے, اتنے ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ. ابھی آپ کل کی دیکھ لیں مثال, آپ کے آج تمام اخبارات میں, تمام مین اسٹریم میڈیا کے چینلز کے اوپر ہیڈ لائن سٹوری یہ چلتی رہی کہ اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کر رہے ہیں ہم ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے بہاف پر. ایک بزنس ڈیلیگیشن پاکستان آیا ہے جس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو فالو کیا ہے, وہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کو کہہ رہا ہے کہ میں آپ کا حصہ نہیں رہ سکتا, میں $500 ملین نہیں دے سکتا. چین کی 1.5 ارب آبادی ہے, وہ 39 ملین ڈالر دیتا ہے, میں اپنی 32 کروڑ کی آبادی کے حساب سے پیسے دوں گا. وہ کہتا ہے کہ میں نیٹو کے اخراجات نہیں اٹھا سکتا. وہ کہہ رہا ہے کہ محمد بن سلمان میرے پاس 1000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کرو گے تو پہلا دورہ تمہارے ملک میں کروں گا. وہ امریکہ فرسٹ کی بات کر رہا ہے, وہ ٹیرف لگانے کی بات کر رہا ہے, اور ہم اپنے پاکستان کے عوام کو بتا رہے ہیں کہ وہ اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ لے کر پاکستان کا ڈالروں کی برسات کرنے کے لیے. اب اس کے اوپر آبویسلی جب حکومت ایسے کام کرے گی, اب آپ یعنی اس سے زیادہ اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ ایک شخص جس کو 1000 ٹاپ 1000 بزنس مین میں بھی آپ سرچ نہیں کر سکتے, جس کا ٹویٹر ہینڈل کے اوپر 69 فالوورز ہیں, جس کی آج تک دنیا کے کسی ملک میں کسی حکومت کے کسی وزیر, کسی مشیر, کسی وزیر اعظم کے ساتھ تصویر موجود نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. اس کو ہم اوور گلوریفائی کر دیا ہم نے. جس کو مکیش امبانی بنا کے پیش کیا وہ نکلا وجے مالیا. تو یہ ختم ہو گیا. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ, اپنا خیال رکھے گا. آنے کے بعد